الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم التائب من الذنب كمن لا ذنب له أو كما قال عليه الصلاة والسلام کر دے توبہ حبیبی وقت ہے کر لے توبہ ابھی بھی وقت ہے پھر یہ نہ کہنا کہ حساب بہت سخت ہے اٹھ بندے باندھ کمر کیا ڈرتا ہے پھر آگے آگے دے اللہ کیا کرتا ہے پھر آگے آگے دے اللہ کیا کرتا ہے انسان اب بھی فرصت توبہ ہے دیر نہ کر وہ ابھی گرا نہیں پھر سنبھل گیا وہ ابھی گرا نہیں گرا پھر سنبھل گیا موت سے کس کو رستگاری ہے آج وہ تو کل ہماری باری ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے زندگی ہو رہی ہے مثل برف کے کم رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم یہ فرمان خدا گے موٹواڑ والو غور سے سن لو نہیں جو مصطفیٰ کا نہیں جو مصطفیٰ کا وہ ہمارا رو نہیں سکتا محبت سے درود شریف پڑھ لیجیے بزرگان محترم معزز علماء کرام اور عزیز نوجوان یہ دنیا فانی ہے یہ فنا کا جہان ہے نہ ہم اپنی مرضی سے اس دنیا میں آئے ہیں نہ اپنی مرضی سے اس دنیا سے جائیں گے یوں فرمایا کہ اے انسان تجھے کوئی حق نہیں بنتا کہ تو اس دنیا میں اپنی مرضی سے زندگی گزارے کیونکہ یہ دنیا جو ہے یہ دھوکے کا گھر ہے
ये मच्छर का पर है, ये मकड़ी का जाला है, ये छोड़ देने की जगह है, ये दिल लगाने की जगह नहीं है। जहां में है हर सुबह इबरत के नमूने, मगर तुझको अंधा किया है रंगो गूने। क्या कभी गौर से ये भी देखा है तूने कि जो महल मामूर थे अब है वो सूने। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये तो इबरत की जा है तमाशा गाह नहीं है। पहले बचपन ने तुझे बरसों खिलाया, फिर जवानी ने तुझको मजबूर बनाया, फिर बुढ़ापे ने आके तुझे क्या क्या सताया। ए इंसान याद रख, अजल यानी मौत कर देगी बिल्कुल तेरा सफाया। जिस तरह तेरे परदादा का किया, उनके अब्बा का किया, उनके अब्बा का किया, नौसारी में रहने वाले 150 साल पहले वाले, 200 साल पहले वाले, 300 साल पहले वाले, 400 साल पहले वाले, जिस तरह उनका नामो निशान मिट गया, ए इंसान एक वो दिन आएगा कि तू भी इस दुनिया से चला जाएगा। ये दुनिया तो वक्ती है, फानी है, ये फना का जहान है। न हमारा घर हमेशा रहेगा, न हम हमारे घर में हमेशा रहेंगे, न हमारी दुकान हमेशा रहेगी, न हम हमारी दुकान में हमेशा रहेंगे, न मोठवाड़ का महल्ला हमेशा रहेगा, न आप लोग मोठवाड़ में हमेशा रहेंगे। एक दिन आएगा हमारा जनाजा उठेगा, हमारी बीवी का उठेगा, हमारे बच्चों का उठेगा, जिस तरह अगलों का उठा। सारे सहाबा अल्लाह को प्यारे हो गए, सारे ताबईन, सारे तबे ताबईन, कई औलियाए इज़ाम, मुहद्दिसीन, मशाइखीन, और मेरा अजीजों जो भी दुनिया में आया है उसे इस दुनिया से जाना है। इसलिए फरमाया कि ऐसी दुनिया से क्या दिल लगाना जहाँ न हो हमेशा रहना। ये हमेशा रहने की जगह ही नहीं है, ये तो फना हो जाने वाला जहान है। हम तो लोगों को कंधों पर उठाकर कब्रिस्तान पहुंचाते हैं, वो मुर्दों को जिसका इंतकाल हो जाता है उसे गुसल देते हैं। मेरे अजीजों हमारा इंतकाल होगा ना तो हमें कफन पहनाया जाएगा, और हमारी कफन में जेब नहीं होगा और कब्र में अलमारी नहीं होगी। खाली हाथ आए थे, खाली हाथ जाएंगे, अकेले आए थे, अकेले जाएंगे। इस दुनिया में जब आए थे तो किसने हमें गुसल दिया था नहीं पता, जब दुनिया से जाएंगे कौन आखिरी गुसल देगा वो भी नहीं पता। तो फरमाया कि ए इंसान तू किस चीज पे अकड़ता है, तू किस चीज पे तकब्बुर करता है, तू किस चीज पे अपने आप को बड़ा समझता है, हालांकि तू पहले गुसल के लिए भी किसी और का मोहताज था और तू आखिरी गुसल के लिए भी किसी और का मोहताज होगा। तेरी जिदा तो देख, एक नापाक कतरा तेरे पेट में तो देख, गंदगी भरी हुई है। खुदा तुझे कई दफा बैतुल खला में भेज कर तुझे तेरी औकात बताता है, और लोगों के खातिर लोग क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे ये सोचकर एक बहुत बड़ा मजमा तौबा नहीं कर रहा है, अल्लाह की तरफ नहीं आ रहा है, अपनी लाइफ को चेंज नहीं कर रहा है। वो हीरो और क्रिकेटरों की नकल को छोड़कर ताजदार मदीना की नकल उतारने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। बस एक ही उसके दिल में ख्याल है, लोग क्या कहेंगे। तो सुन लीजिए, हमारे इंतकाल के बाद लोग हमारी इन्ना लिल्लाह पढ़ेंगे, हमारी इन्ना लिल्लाह की खबर आगे व्हाट्सएप पर शेयर करेंगे, और जब हमें कब्रिस्तान पहुंचाएंगे और हमें कब्र में दफना करके मिट्टी भी उसी जगह डाल करके हाथ भी उसी जगह झाड़ देंगे, उस वक्त मेरे अजीजों मुझे और आपको अपनी औकात का अंदाजा हो जाएगा। इसलिए मेरे अजीजों जब हम दुनिया में आए थे किसने पहला कपड़ा पहनाया था नहीं पता, जब दुनिया से जाएंगे कौन कफन का कपड़ा पहनाएगा नहीं पता, जब दुनिया में आए थे किसने गोद में उठाकर झोली में रखा था नहीं पता, जब दुनिया से जाएंगे तो कौन गोद में उठाकर कब्र के अंदर रखेगा नहीं पता। हाँ, जब हम दुनिया में आए थे ना तो दाहिने कान में अजान और बाएं कान में तकबीर कह दी गई थी, अब जब हमारा इंतकाल होगा तो न अजान होगी न तकबीर होगी बल्कि डायरेक्ट जनाजे की नमाज होगी। मेरे अजीजों मेरे अजीजों ये दुनिया से जाना है, कब हम चले जाए, कब अल्लाह को प्यारे हो जाए,
کون سا دن آخری دن ہوگا, کون سے رات آخری رات ہوگی, کون سی نماز آخری نماز ہوگی, کون سی تلاوت آخری تلاوت ہوگی, کون سی تسبیح آخری تسبیح ہوگی. اس لیے فرمایا ہر نیک عمل اس استحصال کے ساتھ کرو کہ ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کا آخری عمل ہو. ابھی جمعہ کے لیے آئے ہیں تو یہ سوچو ہو سکتا ہے زندگی کی آخری جمعہ ہو, ہو سکتا ہے ہم دوسری جمعہ کو اس دنیا میں نہ رہے. ہمارے ایک رشتہ دار کا انتقال ہوا 2 دن پہلے, اچھے بھلے تندرست اتوار کو انتقال ہوا اور اللہ کو پیارے ہو گئے. تصور نہیں ہو سکتا تھا ان کے بیٹے کی ابھی شادی میں 20 دن پہلے ایک دم جوان ماشاء اللہ ہٹے گھٹے, اور اتوار کے دن ایکسیڈنٹ ہوا, بدھوار کے دن انتقال ہوا. کل رات کو میں میرے دوست کو کہہ رہا تھا کہ گزشتہ جمعرات کو ان کو یہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ آئندہ جمعرات کو اس وقت میں قبر میں ہوں گی, کیونکہ اس وقت تو وہ صحیح سالم تھے. جمعرات, جمعہ, سنیچر, اتوار کے دن انتقال ہوا, ان کے تصور میں بھی نہیں ہوگا کہ جمعہ میرا آخری جمعہ ہوگا اور میں دنیا سے چل بسوں گی. میرا عزیز وہ اسی طرح ہوگا. یہ بات نہیں ہے کہ ہمارے ہر کام ہو جائیں گے, ہماری زندگی پوری سیٹ اپ ہو جائے گی اور ہمارے بچے ویل سیٹ ہو جائیں گے, اس کے بعد ملک الموت آئیں گے. نا, 5-6 کام تو باقی ہی رہ جائیں گے, وہ تو اچانک آئیں گے اور آ کر کے پکڑیں گے. اور جس طرح ہم ہمارے دادا کو اور پردادا کو آج اصال ثواب نہیں کرتے ہیں, جس طرح ان کو بھول گئے ہیں, میرے عزیزوں ہمارے پوتے اور پر پوتے اسی طرح مجھے اور آپ کو بھلا دیں گے. کیونکہ یوں فرمایا کما تدین تدان, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اس لیے میرے عزیزوں امت کو نہیں بھولنا چاہیے, روزانہ صبح میں 3 مرتبہ قل ہو اللہ احد, روزانہ شام کو 3 مرتبہ قل ہو اللہ احد, یہ پوری سورت پڑھ کے بڑے پیمانے پر اس کا ثواب پہنچانا چاہیے کہ پیارے اللہ یہ جو میں نے پڑھا اس کا ثواب جتنے ایمان والے چلے گئے, جتنے ایمان والے ہیں, جتنے ایمان والے قیامت تک آئیں گے. 3 جملے, جتنے ایمان والے چلے گئے, جتنے ہیں, جتنے قیامت تک آئیں گے, سب کو اس کا ثواب پہنچا دیجیے. پھر کیا ہوگا, حضرت آدم علی نبی کے نام علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آخری ایمان والا جو آئے گا اللہ سب کو اس کا ثواب پہنچا دیں گے. اچھا ثواب تھوڑا تھوڑا پہنچے گا یا پورا پہنچے گا, ہم نے دیکھا ہم واٹس ایپ سے ایک میسج چلاتے ہیں 5 گروپ میں, ایسا نہیں ہوتا تھوڑا تھوڑا پہنچتا ہے بلکہ گروپ میں پورا پورا پہنچتا ہے, ہر فرد کے پاس پورا پورا پہنچتا ہے. یہ تو دنیا کی ایک لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے. کیا خیال ہے اللہ کی ٹیکنالوجی کے بارے میں اور اللہ کے پلان کے بارے میں اور اس کے خزانے کے بارے میں اور اس کی سخاوت کے بارے میں اور اس کی شہنشاہی کے بارے میں اور اس کی کبریائی کے بارے میں اور اس کی وحدانیت کے بارے میں. وہ تو احکم الحاکمین ہے, بادشاہوں کا بادشاہ ہے, شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے, تاجدار مدینہ کا رب ہے. یوں فرمایا اے انسان تو اپنے اللہ کو پہچان, اپنے خالق کو پہچان, اپنے مالک کو پہچان, اس کی قدرت تو دیکھ. ماں کے پیٹ میں اندھیری کوٹڑی میں اللہ نے انسان کو تیار کر دیا. حالانکہ دنیا میں جب کوئی چیز تیار کرنی ہو لائٹنگ کی ضرورت ہے, روشنی کی ضرورت ہے, بغیر لائٹنگ کے ایک چائے تیار نہیں ہوتی, ایک کھانا تیار نہیں ہوتا. یہ ماں کے پیٹ میں کئی اندھیری کوٹڑیوں میں مجھے اور آپ کو بنانے والا کون ہے؟ فرمایا کہ وہ اللہ ہے. انسان کو جب کوئی اچھی چیز بنانی ہو نا, ایک جوس بنانا ہے ڈالم کا, ایک جوس بنانا ہے مینگو کا, آم کا, کیری کا, تو جتنی اچھی آم ہوگی اتنا اچھا جوس نکلے گا, آم گندی ہوگی جوس بیکار نکلے گا. اللہ کو انسان کو بنانا ہے, اللہ اکبر کبیرہ, وہ مٹیریل جو لے رہا ہے وہ ناپاک قطرہ, وہ اپنی قدرت بتانا چاہتا ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں. دیکھو تو صحیح میری قدرت, دیکھو میری شہنشاہی, دیکھو میری کبریائی کو, دیکھو اور مجھے پہچانو کہ ایک ناپاک قطرے سے اتنا شاندار انسان تیار کر دیا. اور 4 قسمیں کھانے کے بعد انسان کی جو شاندار بنایا, انسان کو جو احسن بنایا, بڑے اچھے ڈھانچے میں بنایا, اس کا قرآن کریم میں اعلان فرمایا. بسم اللہ الرحمن الرحیم, والتین, انجیر کی قسم, والزیتون, زیتون کی قسم, قسم نمبر 1 والتین, قسم نمبر 2 والزیتون, قسم نمبر 3 وطور سینین, قسم نمبر 4 وہذا البلد الامین.
उसके बाद अल्लाह कहता है लकद खलकनल इंसान फी अहसनी तकवीम। मेरा अजीजो अपने अल्लाह को पहचानो। एक बीवी भी अपने शोहर को पहचानती है। हम इतने बड़े होके अपने अल्लाह को नहीं पहचान पा रहे। 6 महीने का बच्चा अपने माँ बाप को पहचानता है, बाप को देख के हाथ ऐसे कर देता है, रोता है, पड़ोस की औरतें आती है, चुप नहीं होता। उसकी माँ आती है और कहती है मेरा बेटा, उसके लेकर चुप हो जाता है, खामोश हो जाता है। 6 महीने का बच्चा अपनी माँ को पहचानता है, अपने बाप को पहचानता है। बच्चे को क्या चाहिए? फरमाए बच्चे को माँ बाप चाहिए। बंदे को क्या चाहिए? तो बंदे को रब चाहिए, बंदे को अल्लाह चाहिए। अल्लाह मिल सकते हैं? हाँ, वो तो हाथ बढ़ाए तैयार है, दोस्ती करने के लिए तैयार है, अपना बनाने के लिए तैयार है, सुलह करने के लिए तैयार है। तौबा करने वाले कहाँ है? माफी मांगने वाले कहाँ है? अपने आप को उसके सामने झुकाने वाले कहाँ है? वो अल्लाह तो तैयार है। मेरे अजीजों, दुनिया में कोई किसी का इतनी शिद्दत से इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदों और अपनी बंदियों की तौबा का इंतजार करता है। मेरे अजीजों, सांस चल रही है, ये जहां रुक गई वो जहां एक सांस का फासला है। कब रुक जाए और कब हम अल्लाह को प्यारे हो जाए? ये सांस हमारे सामने हमारे रिश्तेदारों की रुकी, हमारे इलाकों में रहने वालों की रुकी, हमारे परदादा की रुकी, उनके अब्बा की रुकी, सारे सहाबा की रुकी, ताबिईन की रुकी, तबे ताबिईन की रुकी, कई औलिया इज़ाम की रुकी, हजरत जी मौलाना इलियास साहब की रुकी। अनकरीब मेरी और आपकी रुकने ही वाली है, जाना ही है अल्लाह के पास। ये तय शुदा बात है, ये पक्की और सच्ची बात है। इसलिए तो फरमाया कैसी ये इंसान कुछ कर ले इससे पहले जबकि तेरा ये ऐलान हो कि फुलान न रहा। जब तेरे नाम का ये ऐलान हो इससे पहले अपनी जो कज़ा नमाज़ें हैं उसको अदा कर ले, और उससे पहले हुकूकुल इबाद अदा कर ले, हुकूकुल्लाह को अदा कर ले, मस्जिद को आबाद कर दे, अपनी पेशानी को लंबे सजदे कर, परेशानियां कम हो जाएगी। अल्लाह की तरफ आ, अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे। इंतकाल के बाद तो उसको अल्लाह के हवाले कर भी दिया जाता है। बड़े खुश नसीब है वो जो जीते जागते अपने आप को अपने